जिनड़ा। वो फिर चुप हो गई और वक्फे वक्फे के बाद आंखें भरने लगी। ये हीरा था कौन? मैंने पूछा। हीरा एक जिनड़ा था, मर्द था वो रुक गई। वो सिख था क्या? हाँ, हमारे गांव से 10 मील दूर हीरे का गांव था। सारा गांव सिखों का था। हीरा गांव का जमींदार था। नज्जो ने आह भरी, हीरा सैया। लोग उसके गुलाम थे। इतना अच्छा था वो, सबको बराबर बिठाता था, दुख सुख में साथ देता था और मुंह से निकला वचन निभाता था। चाहे कुछ भी हो, मुंह से निकली बात हो के रहे। हीरा सया की बात करते हुए चतरी फिर से शेरनी का रूप धारे जा रही थी। उसके अंग अंग में जनानी जाग उठी थी। फिर क्या हुआ? मैंने पूछा। फिर क्या होना था? वो आह भर कर बोली। हीरे ने मुझे बड़े पैगाम भेजे, मिन्नतों भरे पैगाम, कि एक दफ़ा मुझसे मिल ले, सिर्फ एक बार, फिर जो जी चाहे करना, मैं तुझे कुछ नहीं कहूँगा। तू उससे मिली क्या? नहीं। क्यों, डरती थी? नहीं, जनानी जनड़े से नहीं डरती। फिर क्यों ना मिली? मैं अपने आप से डरती थी। अपने आप से? उसने सर इस बात में हिलाया जो एक बार मिल लेती तो उसकी हो जाती। क्यों? मैंने हैरानी से पूछा। हीरे में वो सारे गुण मौजूद थे जो जनानी मर्द में चाहती है। उसने आह भरी। फिर क्या हुआ? फिर उसने हर जतन कर देखा। उसने कहलावा भेजा, चतरी जो तू हाँ कर दे तो मैं धूम धर्म छोड़कर जमींदार छोड़ दूंगा, वतन छोड़ दूंगा। तू साथ चले तो बदेस चले जाएंगे। एक बार हाँ भर कर दे। वो फिर खामोश हो गई। ऐसा लगता था जैसे आंसुओं की झड़ी लग गई थी। बूंद एक भी ना पड़ी थी। कुछ देर के बाद नाजो ने लंबी सांस भरी। फिर पाकिस्तान बन गया। उसने कहलावा भेजा, फिर मन जा, वरना तुझे पता है मैं जिनड़ा हूँ। तेरे गांव का एक आदमी भी पाकिस्तान ना पहुँचेगा। सीधी तरह ना मानेगी तो फिर मैं भी हीरा से हूँ। फिर मैंने बेताबी से पूछा, फिर क्या? उसने आह भरी। क्या कहा उसने? जो उसने कहा था कर दिखाया। और क्या? क्या गांव का कोई आदमी ना बचा? मैंने पूछा। कोई नहीं। उसने सर नफ़ी में हिलाया। तू कैसे बच गई? मैंने पूछा। ना बचती तो अच्छा था, चतरी ने आह भर कर कहा। क्यों? अब क्या धरा है? इसके मुंह से कराह सी निकली। क्यों? ये जगह पसंद नहीं आई तुझे? ये जगह चाहे अच्छी हो, पर ये मेरी दुनिया नहीं है। ये बेगानी दुनिया है। वो बोली। अच्छा, लेकिन क्यों? बस यहाँ बाबू लोग रहते हैं, ना जनड़े हैं ना जनानियाँ। तो मुझे बता तो सुना कि हुआ क्या? मैंने उसकी बहुत मिन्नत की। घरात होना क्या था? जिस रोज़ पाकिस्तान बना उसी रात हीरा अपने आदमी लेकर आ गया। उन्होंने गांव का घेराव कर लिया। गांव वाले पहले ही कलाबंद हो बैठे थे। हीरे ने खानों को कहला भेजा, अगर चित्री को मेरे हवाले कर दो तो गांव के एक एक आदमी को खुद पाकिस्तान पहुंचा कर आऊँगा, नहीं तो जट खानों का एक आदमी भी कले से बाहर कदम नहीं रखेगा। दोनों में से एक बात चुन लो, हम तुम्हें 1 घंटे की मोहलत देते हैं। इस पर गांव के जाट मिल बैठे। सबने एक जुबान होकर कहा, हम कट मरेंगे लेकिन लड़की हवाले नहीं करेंगे। जाटों का ख्याल था कि पठान साथ नहीं देंगे, इसलिए कि वो पुराना झगड़ा इसी तरह से चला आ रहा था। कौन सा झगड़ा? मैंने पूछा। वही मेरा झगड़ा जब उनके लड़के को मैंने कहा था कि बेशक मार दे छलांग। मेरा बाबा कहने लगा, भाइयों पठानों से बात कर लो। इतने में बड़ा खान खुद हमारे घर आ गया। अंदर ना आया, बाहर दरवाजे में खड़ा होकर बाबा से कहने लगा, नथे, तेरा हमारा लाख झगड़ा हो, तेरी बेटी गांव की बेटी है, हमारी बेटी है, हम खान हैं, कट मरेंगे पर लड़की हीरे के हवाले नहीं करेंगे। बस फिर क्या था? 4 दिन गांव के गिर्द हीरे ने घेरा डाले रखा। वो भी तो कभी हमारा किला ना तोड़ सकते, लेकिन 5वें दिन मिलिट्री वाले हीरे के साथ शामिल हो गए। बस उस रोज़ सबको पता चल गया कि आज आखिरी दिन है। मेरी माँ ने आधी रात के वक्त मेरी उंगली पकड़ ली, लोहे के एक बड़े से ड्रम में मुझे डाला, खाने के लिए 4 मीठी रोटियां और पानी की एक बोतल रखी। फिर गांव के पिछवाड़े की दीवार में खुलने वाला दरवाजे से ड्रम को गांव से बाहर रख दिया, दीवार के पास। तू ड्रम में रही क्या? मैंने पूछा। हाँ, 1 रात और 1 दिन। उसी रात हमारा गांव सर हो गया।
بلوائی اندر آ گھسے اور گاؤں کے سارے مرد کٹ کر ڈھیر ہو گئے۔ جوان زنانیوں کو وہ ساتھ لے گئے۔ ہیرے نے گاؤں کا کونا کونا چھان مارا، لیکن میں اس کے ہاتھ نہ لگی۔ کسی کو خیال نہ آیا کہ گاؤں کی چار دیواری کے باہر تلاش کرے۔ بس میری بد نصیبی، اس نے آہ بھری، میں پھر بچ گئی۔ وہ پھر خاموش ہو گئی۔ ہم دونوں نہ جانے کتنی دیر چپ چاپ بیٹھے رہے۔ یوں لگا جیسے صدیاں بیت گئی ہوں۔ آسمان پر گرد کی ایک تہ سی بدلی کی طرح چھا گئی تھی۔ سورج اس کی اوٹ میں، فضا میں گرد کا گھیرا رنگ بھرا ہوا تھا۔ کچھ بھورا نظر آ رہا تھا۔ ہوا تیزی سے چلنے لگی۔ چاروں طرف گرد آلود ویرانی چھا رہی تھی۔ دفتن کسی نے میرا شانہ پکڑ کر جھنجھوڑا۔ میں نے چونک کر پیچھے دیکھا۔ پیچھے چتری کا چاچا کھڑا تھا۔ ہوش کر وہ بولا، کچھ خبر ہے تجھے؟ میں نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا۔ وہ سب تیرے بیری ہو رہے ہیں، بوڑھے نے کہا، باری باری آ کر تجھے دیکھتے ہیں کہ تو کیوں ناجو کے پاس کیوں بیٹھا ہے۔ زنانی: کیوں نہ بیٹھے؟ شیرنی اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ اس نے دونوں ہاتھ کولوں پر رکھ لیے اور سینہ تن گیا۔ آنکھوں سے شرارے نکلنے لگے۔ میں نہیں کہتا، بوڑھے نے کہا، وہ کہتے ہیں۔ وہ کون ہے؟ چتری نے آگے بڑھ کر چلا کر پوچھا۔ وہ جو سامنے کھڑے ہیں، بوڑھے نے اشارہ کیا۔ وہ ہم سے 20-25 قدم پر پرے 6-7 کیمپ کے کارندے کھڑے ہمیں گھور رہے تھے۔ یہ بابو جو سامنے کھڑے ہیں، چتری بآواز بلند حقارت سے بولی۔ انہیں دھمکا نہیں کاکی، بوڑھے چچا نے کہا، وہ اسے پکڑ لیں گے۔ وہ اتنے سارے ہیں، یہ اکیلا ہے۔ کون کہتا ہے یہ اکیلا ہے؟ شیرنی غرائی، یہ اکیلا تو نہیں، میں جو اس کے ساتھ ہوں۔ چتری نے میرا بازو پکڑ کر مجھے اٹھا دیا اور پھر مجھے ان بابوؤں کی طرف گھسیٹنے لگی۔ میں نے محسوس کیا جیسے کسی طوفان کی زد میں آ گیا ہوں۔ مجھے گھسیٹتے ہوئے وہ ان کے روبرو جا کھڑی ہوئی۔ کیا کہتے ہو تم؟ وہ غرائی۔ سارے بابو گھبرا کر پیچھے ہٹ گئے۔ پھر ایک آگے آ کر کہنے لگا، یہ تیرے پاس کیوں بیٹھا تھا؟ میں نے اسے بٹھایا تھا اپنے پاس۔ وہ غرائی، یہ کیمپ کا کام کیوں نہیں کرتا؟ دوسرا بولا، نہیں کرتا۔ پھر اس نے جواب دیا، تیرا کیا لگتا ہے یہ؟ تیسرا بولا، تو کون ہے پوچھنے والا؟ وہ اسے گھورنے لگی۔ تو اس کی وکیل ہے کیا؟ ہاں ہوں۔ اس نے چھاتی پر ہاتھ مارا۔ خبردار جو کسی نے اس کے پر ہاتھ اٹھایا تو چتری نے اپنے چاچا کے ہاتھ کا ڈنڈا چھین لیا اور اسے لہرا کر بولی، کس میں ہمت ہے کہ اس پر ہاتھ اٹھائے؟ یہ تیرا کیا لگتا ہے؟ پیچھے ہٹتے ہوئے ایک بابو نے کہا، لگتا ہے۔ اس نے بھی سینے پہ ہاتھ مار کے کہا، تو کون ہے پوچھنے والا؟ وہ سب پیچھے ہٹ گئے اور اپنے اپنے خیمے کی طرف چل پڑے۔ تو کیا دیکھ رہا ہے میری طرف؟ اس نے مجھے ڈانٹ کر کہا، اٹھا اپنا سائیکل، چل۔ میں چپکے سے اپنے بائسیکل کی طرف چل پڑا۔ میں دیکھوں گی کون تیرا پیچھا کرتا ہے، ناجو نے سونٹا لہراتے ہوئے کہا۔ بڑے بابو بنے پھرتے ہیں۔ بس اب جانے دے، چچا بولا۔ ان میں ایک بھی جنڑا نہیں چاچا، پتلونے پہن کر منگتے ہیں یہ۔ انہیں کیا پتا کہ زنانی کیا ہوتی ہے۔ دفتن وہ میری طرف مڑی، تو ابھی یہی ہے، چڑھ اپنے سائیکل پر، چڑھ۔ دیکھ، وہ چلائی، اب نہ آنا ادھر۔ میں سائیکل سے نیچے اتر آیا۔ کیوں نہ آؤں؟ میں غصے میں بولا۔ میں جو کہتی ہوں، وہ غرائی۔ تو مجھے روکنے والی کون ہے؟ میں تن کر کھڑا ہو گیا۔ وہ تیری ہڈیاں توڑ دیں گے۔ توڑ دیں پھر؟ کیوں اپنی جان کا لاگو ہو رہا ہے تو؟ وہ بولی، تجھے اس سے کیا؟ جان میری اپنی، تیری نہیں۔ تو پاگل ہے وے۔ ہاں ہوں پھر۔ اس پر وہ کہکا مار کے ہنس پڑی۔ جان تو ہے نہیں تجھ میں اور مستی دکھاتا ہے۔ جنڑا ہوتا تو میں تجھے کبھی یہاں آنے سے نہ روکتی۔ چل اب چڑھ سائیکل پر۔ میں چپکے سے سائیکل پر سوار ہو گیا۔ وہ وہاں کھڑی سونٹا لہراتی رہی۔ کچھ دیر جا کر میں نے پیچھے دیکھا، وہ وہیں کھڑی تھی۔ پھر جب میں سڑک پر پہنچا تو پیچھے نگاہ ڈالی، وہ وہیں کھڑی تھی، اکیلی۔ اس کی گردن اکڑی ہوئی تھی، چھاتی تنی ہوئی تھی، ایسا لگتا جیسے کوئی گلیور بالشتیوں کی نگری میں استادہ ہو۔